मेरी तरफ से तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम सैर करेंगे लबनान की। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों को मेरे चैनल लूज़ टीवी पर खुशामदीद। अगर आपने अभी तक यूट्यूब पर मौजूद हमारा चैनल लूज़ टीवी सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि तमाम मालूमाती वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलते रहे। दोस्तों, लबनान की बात करें तो लबनान पर हर कौम हर मज़हब के लोगों ने हुकूमत की। लबनान इतना पुराना है कि इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि लबनान का नाम गुज़श्ता 4000 साल गुजरने के बावजूद भी तब्दील नहीं हुआ। लबनान के पहले दौर के लोग फनेकी कहलाते हैं और यही फनेकी थे जिन्होंने हरूफ ईजाद किए। उन्हें सामी भी कहा जाता है, जहाँ बेशुमार अंबिया मबूस हुए, इसलिए जहाँ कई तहजीबों ने जन्म लिया। पहले जहाज रानी भी उन्होंने शुरू की। इस इलाके को फारस वालों ने कई मरतबा फतह किया। सिकंदर आज़म की फौजों ने उससे ताराज किया। पहली सदी ईस्वी में रोमन अफवाज इन पर चढ़ दौड़ी। मुसलमानों ने भी उन्हें फतह किया। जदीद दौर में फ्रांस ने इस पर कब्जा किया, मगर यह मुकम्मल तौर पर किसी को काबू नहीं आए। लेकिन उन्होंने इन तमाम तहजीबों से बहुत कुछ हासिल किया। इसीलिए आज लबनान एक ऐसा मुल्क जिसमें आप मुख्तलिफ नस्लों और मज़ाहिब के लोग देख सकते हैं। यह मुल्क एशिया के आखिरी सिरे पर यूरोप के करीब वाक़ है, इसलिए उसे हम मुख्तलिफ तहजीबों का मरकज़ कह सकते हैं। मसीही आबादी में नाच गाने का भी रिवाज है जो मुसलमानों में भी फैल रहा था, मगर हिज़्बुल्लाह की तबलीग से अब यह फैलाव रुक चुका है। लबनान की मौसीकी अरब दुनिया में बहुत मकबूल थी, मगर अब इसकी जगह मिस्री मौसीकी और फिल्म ले चुकी है। अशिया तजारत फ्रांस की बंदरगाह मार्सेल्स के रास्ते होती थी, इसलिए आहिस्ता आहिस्ता इस इलाके में फ्रांसीसी असर बढ़ना शुरू हो गया। फ्रांस और बरतानिया ने लबनान के हुक्मरान शहाब खानदान के खिलाफ एक तरफ तुर्की को उबारा और दूसरी तरफ लबनान के मारूनी मसीहियों दारोज और मुसलमानों में फूट डलवाने के लिए लबनान में दौलत खर्च की। हत्ता कि लबनान में बगावत और खाना जंगी फूट पड़ी, जिसका फ़ायदा उस्मानियों ने उठाया और लबनान पर अपना इक़्तिदार मुकम्मल तौर पर कायम कर लिया, मगर फ्रांस के असर के साथ। उस्मानी सल्तनत के दौर में यूरोपीय अक़वाम ने एक मुआहदे के तहत यहाँ तबलीग की इजाज़त ले ली जो तुर्की खिलाफत ने दी थी। इसका नुकसान ये हुआ कि तुर्की खिलाफत के ज़माने ही में यहाँ एक आज़ाद मारूनी मसीही इलाका कायम हो गया था। उस्मानियों ने लबनान को मसीही और दरोज ज़िलों में तकसीम कर दिया, मगर खाना जंगी को ख़त्म नहीं किया जा सका, जिसकी बुनियादी वजह फ्रांस की मारूनी मसीहियों की मुसलसल इमदाद थी। पहली जंग अज़ीम के बाद उस्मानी खिलाफत ख़त्म हो गई और लबनान के 5 अज़ला को लीग ऑफ नेशंस, जो बाद में अक़वाम मुत्तहिदा बन गई, ने फ्रांस को सौंप दिया। फ्रांस ने हस्बे साबिक़ मारूनी ईसाइयों को हर मामले में आगे रखा। लबनान में 1932 के बाद कोई मरदमशुमारी नहीं हुई। ये मरदमशुमारी फ्रांस में शनाख्ती कार्ड की बुनियाद पर करवाई थी। बहुत से मुसलमानों और दारोज लोगों ने शनाख्ती कार्ड नहीं बनवाए थे, क्योंकि उनके ख्याल में शनाख्ती कार्ड बनवाने का मतलब फ्रांस के कब्जे को तस्लीम करना था। फ्रांस ने हर हस्बे साबिक़ मारूनी ईसाइयों को हर मामले में आगे रखा। इस वक्त लबनान में मुसलमान 57%, मसीही 40% और दारोज 3% थे। इक़्तिदार मसीहियों को सौंपने के लिए फ्रांस ने ईसाइयों को तो 40% शुमार किया, मगर मुसलमानों को अलग अलग कौम शिया और सुन्नी की हैसियत से शुमार किया। यूँ ईसाई 40%, शिया मुसलमान 30% और सुन्नी मुसलमान 27% है। ये अदाद शुमार 1932 की मरदमशुमारी के मुताबिक है, जिसके बाद आज तक लबनान में कोई मरदमशुमारी नहीं होने दी गई, क्योंकि आज मुसलमान बड़ी वाज़ेह अक्सरियत में है। इन अदाद शुमार की बुनियाद पर फैसला हुआ कि चूँकि ईसाई अक्सरियत में, इसलिए सदर ईसाई होगा। याद रहे कि लबनान के कवानीन के मुताबिक सदर के पास ही असली ताकत होती है। वज़ीर आज़म और स्पीकर सुन्नी और शिया मुसलमान होंगे। लबनान ने 1943 में फ्रांस से आज़ादी हासिल की, जिस वक्त फ्रांस पर जर्मनी ने कब्जा कर लिया। 1975 तक लबनान ने बड़ी तरक्की की। 60 की दहाई में लबनान के दारुल हुकूमत बैरूत को एशिया का पेरिस कहा जाता था। 1975 में लबनान में ईसाइयों और मुसलमानों, जो निस्बतन गरीब थे, के दरमियान खाना जंगी फूट पड़ी। ये खाना जंगी तकरीबन 15 साल जारी रही
جس میں تقریباً 2 لاکھ افراد موت کے گھاٹ اتر گئے۔ اس دوران اسرائیل نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے 2 دفعہ لبنان پر حملہ کیا اور سن 2000 تک جنوبی لبنان پر قابض رہا۔ لبنان نے دوبارہ ترقی کی راہ پر قدم رکھا ہی تھا کہ جولائی 2006 میں اسرائیل نے اس بہانے لبنان پر حملہ کر دیا کہ حزب اللہ نے اس کے 2 فوجی قید کر لیے۔ حالانکہ اس سے پہلے بھی اسرائیل اور لبنان کی تنظیمیں حزب اللہ ایک دوسرے کو فوجی قید کرتے رہے ہیں۔ اسرائیل اور امریکہ کا لبنان کے جنوبی حصے پر قبضہ کرنے کا منصوبہ حزب اللہ نے ناکام بنا دیا۔ یہ جنگ اکتوبر 2006 تک جاری رہی۔ ستمبر 1982 کو اسرائیلی کمانڈوز نے لبنان کے مغربی مسیح ملیشیا کے ساتھ مل کر بیروت میں واقع فلسطینی کیمپوں پر حملہ کر کے 5000 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ اس دوران یہ قتل عام جاری تھا۔ کسی ملک میں آزادانہ گھس کر اس کے شہریوں یا مہمانوں کو نشانہ بنانے پر دنیا کی مغربی انسانی تنظیموں نے کوئی ولولہ نہیں مچایا۔ اس کی بڑی وجہ لبنان کی فوج نہ ہونے کے برابر ہے۔ لبنان کے محل وقوع کی بات کی جائے تو اس کے شمال اور مشرق میں شام، جنوب میں اسرائیل اور مغرب میں بحر روم واقع ہے۔ یہ خوبصورت ملک اپنے خوشبودار سیبوں، دیودار کے قدیم درختوں اور زیتون کے باغات کے لیے مشہور ہے۔ اس کے جھنڈے پر بھی دیودار کا درخت بنا ہوا ہے جو لبنان کا قومی نشان بھی ہے۔ لبنان ایک مسلم اکثریتی ملک ہے مگر عیسائی دولت اور اقتدار پر قابض ہے جو لبنان کی خانہ جنگی کی ایک بڑی وجہ ہے۔ لبنان کی سرزمین زراعت کے لیے موجود ہے مگر زراعت پر انحصار نہیں کرتی۔ افرادی قوت کا صرف 12% زراعت سے متعلق ہے جو عام ملکی پیداوار کا صرف 11.7% پیدا کرتی ہے۔ صنعت بھی لبنان کے لیے کبھی مناسب نہیں رہا کیونکہ اس کے پاس خام مال کی کمی ہے اور تیل کے لیے بھی دوسرے عرب ممالک پر انحصار کرتا۔ صنعت کا عام ملکی پیداوار میں حصہ 21% ہے جبکہ وہ 26% افراد کو روزگار فراہم کرتا ہے۔ نتیجتاً لبنان میں اشیاء کی جگہ خدمات کی پیداوار میں بہت ترقی کی، جیسے بنکاری، سیاحت، تعلیم وغیرہ۔ عام ملکی پیداوار کا 67% پیدا کر کے یہ شعبہ 65% افرادی قوت کو روزگار فراہم کرتا ہے۔ یہ بہت شعبہ بڑا حساس اور خراب ملکی اور بین الاقوامی صورتحال سے فوراً اثر قبول کرتا ہے۔ لبنان بحر روم کے کنارے واقع مشرق وسطیٰ کا ایک ملک ہے جس کا زیادہ حصہ سمندر کے کنارے کے قریب ہے۔ لبنان رقبے کے لحاظ سے دنیا میں 162ویں نمبر پر شمار ہوتا ہے۔ لبنان کے حالات کی طرح لبنان کی کرنسی بھی کافی کمزور ہے۔ پاکستانی 1 روپیہ 13.51 لبنانی پاؤنڈز کے برابر ہوتا ہے۔ لبنان کا کالنگ کوڈ +961 ہے۔ لبنان وقت کے لحاظ سے پاکستان سے 3 گھنٹے پیچھے ہے۔ بیروت لبنان کا دارالحکومت، عظیم ترین شہر اور اہم بندرگاہ ہے۔ اس کی آبادی 9,40,938 کے درمیان ہے۔ شہر کی اصل آبادی کا علم اس لیے نہیں کیونکہ 1932 کے بعد سے لبنان میں کوئی مردم شماری نہیں ہوئی۔ بیروت علاقے کا سابق تجارتی مرکز اور اسے لبنان کی خانہ جنگی سے قبل یہ شہر مشرق وسطیٰ کا پیرس کہلاتا تھا۔ 2006 میں اسرائیل کی شہر پر بمباری اور 2005 میں سابق وزیر اعظم رفیق حریری کی ہلاکت کے باوجود حالیہ سالوں میں تعمیر نو کے مراحل سے گزر رہا ہے۔ شہر میں کئی بین الاقوامی تنظیموں کے دفاتر ہیں جن میں اقوام متحدہ کے اقتصادی اور سماجی کمیشن برائے مغربی ایشیا کا صدر دفتر بھی شامل ہے۔ اس کے علاوہ بین الاقوامی یونین برائے علوم اور اقوام متحدہ کے یونین برائے تعلیم، سائنس و ثقافت کے علاقائی دفاتر بھی بیروت میں واقع ہیں۔ یہ عرب دنیا کا احاطہ کرتے ہیں۔ لبنان عرب دنیا میں سب سے زیادہ سونے کا ذخائر رکھنے والا ملک ہے مگر مائننگ انڈسٹری ابھی تک زوال کا شکار ہے۔ لبنان میں 1945 میں ایک قانون پاس ہوا جس کے تحت لبنان میں غیر ملکی پرچم لہرانا ممنوع ہے اور خلاف ورزی کرنے والے کو جرمانہ اور سزا کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لبنان مشرق وسطیٰ کا ایسا ملک ہے جس میں صحرا نہیں آتا۔ یہ مشرق وسطیٰ میں سب سے زیادہ عیسائی آبادی والا ملک ہے۔ لبنان پہلا عرب ملک ہے جس نے ریڈیو اور ٹی وی رکھنے کی اجازت دی تھی۔ دنیا میں سب سے زیادہ جس ملک پر کتابیں لکھی گئی وہ لبنان ہی ہے۔ کہتے ہیں لبنان کا بائبل میں 75 بار ذکر آیا ہے۔ لبنان پر اب تک 15 ممالک اور 15 قوموں نے قبضہ کیا ہے۔ ڈیلی پاکستان کی ایک رپورٹ کے مطابق بیروت کی عدالت نے ہم جنس پرستی کو جائز قرار دے کر غیر مسلم ممالک کو بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ ایمی ایمبرسن، کیٹی کلیانا، جاسمین اور میاں خلیفہ جیسی فاحشہ اسی سرزمین کی پیداوار ہیں جنہوں نے نوجوان نسل کو تباہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ یہی وجہ ہے دنیا کے لاکھوں سیاح لبنان اور بیروت کے قدرتی حسن کے ساتھ
जिस्मानी हुस्न की कशिश में खींचे चले जाते हैं। 2006 में तकरीबन 36 लाख सियाहों ने लेबनान का विजिट किया, जो गुज़श्ता सालों से कई गुना कम तादाद है। ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अगर हो सके तो इस वीडियो को व्हाट्सएप और फेसबुक पर अपने अखबार के साथ ज़रूर शेयर करें, ताकि हमारी हौसला अफजाई के साथ साथ आप लोगों की मालूमात में भी इजाफा होता रहे। अगली वीडियो तक के लिए मुझे दे इजाज़त। अल्लाह निगहबान।